मई 2025 कॉन्फ्लिक्ट के ऑपरेशनल आउटकम ज़मीन और हवा में होने वाली इमीडिएट टैक्टिकल विक्ट्रीज से कहीं आगे जाते हैं, जो ग्लोबल डिफेंस डॉक्ट्रिन्स, रीजनल पावर बैलेंसेस और मॉडर्न वॉरफेयर की ओवरआर्चिंग इकोनॉमिक्स में प्रोफाउंड पैराडाइम शिफ्टिंग रिपल्स पैदा करते हैं। इस कॉन्फ्लिक्ट से एक प्राइमरी अनडिनाइबल एनालिटिकल डिडक्शन हुई कि किसी पेयर टू पेयर कॉन्फ्लिक्ट में हेट्रोजेनस अननेटवर्क्ड फ्लीट्स को ऑपरेट करने की एब्सोल्यूट ऑब्सोलेसेंस यानी कि एक मुकम्मल नाकामी है। डाइवर्स जियोग्राफिकल सोर्सेज से टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड हाईली एक्सपेंसिव प्लेटफॉर्म्स यानी कि फ्रेंच राफेल्स, रशियन सुकोइस और इजरायली ड्रोन्स अक्वायर करने पर इंडिया के रिलायंस ने एक फ्रैगमेंटेड ब्रिटल किल चेन क्रिएट की जो इनकम्पैटिबल एवियोनिक्स, डिसजॉइंटेड डेटा स्ट्रीम्स और मैसिव कम्युनिकेशन लेटेंसी पर मबनी थी। ये अप्रोच अस्यूम करती है कि एक स्टैंड अलोन प्लेटफॉर्म की इंडिविजुअल टेक्नोलॉजिकल सुपीरियरिटी सिस्टेमिक कोहिजन की कमी को कॉम्पनसेट कर सकती है। पाकिस्तान की परफॉर्मेंस ने फंडामेंटली और एम्पिरिकली इस फिलॉसफी को डिस्क्रेडिट किया। सॉवरेन लिंक 17 डेटा लिंक में हेविली और स्ट्रेटेजिकली इन्वेस्ट करके पाकिस्तान ने अपना मिलिट्री अपैरेटस को आइसोलेटेड प्लेटफॉर्म्स की एक सीरीज से एक कोहिसिव रिजिलिएंट किल वेब में ट्रांसफॉर्म कर दिया। एक किल वेब में अगर एक नोड यानी कि जैसे कि एक ग्राउंड रेडार जैम या डिस्ट्रॉय हो जाए तो नेटवर्क इंस्टेंटली और ऑटोनोमसली टारगेटिंग डेटा को किसी ऑल्टरनेटिव जैसे कि एक एरिया एवैक्स या नेवल फ्रिगेट के जरिए रूट कर देता है, बिना ट्रैक कंटिन्यूटी या बिना फायरिंग सॉल्यूशंस लूज किए। इस आर्किटेक्चरल सुप्रीमेसी का मतलब ये था कि JF-17 जैसे एयरक्राफ्ट जो पेपर पर ट्विन इंजन राफेल से एरोडायनामिकली इंफीरियर लग सकते हैं, फील्ड करने के बावजूद PAF ने टोटल अनडिस्प्यूटेड डोमिनेंस हासिल की। इस कॉन्फ्लिक्ट ने डेफिनेटली प्रूव कर दिया कि कंटेम्प्रेरी वॉरफेयर में इंफॉर्मेशन डोमिनेंस और डेटा लिंक सॉवरेनिटी ही PVR एंगेजमेंट्स के आउटकम को डिक्टेट करते हैं। जो स्टैंड अलोन फोर्थ या फिफ्थ जनरेशन कैपेबिलिटीज़ को अगर डीपली एक नेशनल रियल टाइम नेटवर्क में इंटीग्रेटेड ना हो, मुकम्मल यूजलेस ना सही लेकिन सवेली मार्जिनलाइज ज़रूर कर देती है। उधमपुर और उधमपुर में S-400 बैटरीज की स्पेक्टेकुलर डिस्ट्रक्शन हैवी स्टैटिक सर्फेस टू एयर मिसाइल यानी कि SAM सिस्टम्स की आर्किटेक्चर्स की एफिकेसी का एक स्टार्क अनडिनाइबल रीवैल्यूएशन प्रोवाइड करती है। कई दहाइयों से रशियन S-400 और अमेरिकन पेट्रियट जैसे सिस्टम्स को एयर स्पेस डिनाइल के अल्टीमेट इम्पेनेट्रेबल गारंटर्स कंसिडर किया जाता था, लेकिन ऑपरेशन बुनियाद मरसूस ने यह डेमोन्स्ट्रेट किया कि ये मैसिव सिस्टम्स इंटेलिजेंट एसिमेट्रिक मल्टी वेक्टर सैचुरेशन अटैक्स के सामने हाईली वनरेबल होते हैं। रेडार इल्यूमिनेशन को फोर्स करने के लिए लो कॉस्ट एक्सपेंडेबल ड्रोन स्वॉर्म्स के हाईली कोऑर्डिनेटेड इंटीग्रेशन, जिसके फौरन बाद CM-400 AKG जैसे हाइपरसोनिक क्वासी बैलिस्टिक म्यूनिशंस की डिप्लॉयमेंट से S-400 की कंप्यूटेशनल प्रोसेसिंग और काइनेटिक इंटरसेप्ट लिमिट्स को कंप्लीटली ओवरवेल्म कर दिया। यहाँ डेमोन्स्ट्रेट होने वाली इकोनॉमिक एसिमेट्री स्टैगरिंग और एक्सपेंसिव डिफेंसेस पर रिलाई करने वाले नेशंस के लिए हाईली प्रॉब्लमैटिक है। एक $1.5 बिलियन का डिफेंसिव आर्किटेक्चर सिर्फ ड्रोन्स और मिसाइल्स के कॉम्बिनेशन से सिस्टमैटिकली डिसमेंटल हो गया, जिनकी कॉस्ट इस वैल्यू का एक बहुत छोटा फ्रैक्शन था। ये स्टार्क रियलिटी एक्सॉर्बिटेंट मोनोलिथिक एयर डिफेंस अम्ब्रेला से डिस्ट्रीब्यूटेड हाईली मोबाइल और मॉड्यूलर काउंटर म्यूनिशन सिस्टम्स की तरफ एक नेसेसरी अर्जेंट ग्लोबल डॉक्ट्रिनल शिफ्ट डिक्टेट करती है, जो मैसिव फाइनेंशियल और स्ट्रेटेजिक फेलियर के सिंगल पॉइंट्स प्रेजेंट ना करें। हाईली टाउटेड वेस्टर्न और रशियन सिस्टम्स को सिस्टमैटिकली डिफीट करने वाले चाइनीज़ और डोमेस्टिकली प्रोड्यूस पाकिस्तानी आर्मामेंट्स की लाइव फायर डेमोन्स्ट्रेशन ने इमीडिएट वायलेंट जियो इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेस पैदा किए। डसॉल्ट राफेल का PL-15E काइनेमेटिक एनवेलोप को सर्वाइव करने में एब्सोल्यूट फेलियर और उसके साथ ही चाइनीज़ ऑरिजिन CM-400 AKG के खिलाफ रशियन S-400 की खुद को डिफेंड करने की इनएबिलिटी ने ग्लोबल डिफेंस इक्विटी मार्केट्स में इंस्टेंटेनियस मैसिव फ्लक्चुएशंस किए। राफेल के मैन्युफैक्चरर डसॉल्ट एविएशन ने ऑफिशियली कंफर्म कॉम्बैट लॉसेस के बाद मार्केट वैल्यूएशन में एक शार्प अनप्रेसिडेंटेड डिक्लाइन एक्सपीरियंस किया, क्योंकि नेशंस ने पेंडिंग प्रोक्योरमेंट कॉन्ट्रैक्ट्स रिकंसिडर करना शुरू कर दिए। उसके मुकाबले में विक्टोरियस J-10C के मैन्युफैक्चरर एविक चेंडो एयरक्राफ्ट कॉर्पोरेशन ने एक मैसिव स्टॉक सर्ज विटनेस किया। ये आउटकम रिजिडली पाकिस्तान के स्टेटस को एडवांस्ड एरोस्पेस टेक्नोलॉजी के एक फॉर्मिडेबल एक्सपोर्टर, कॉम्बैट टेस्टर और टेक्नोलॉजिकल डेमोन्स्ट्रेटर के तौर पर सीमेंट करता है। मजीद ये कि फतह गाइडेड मिसाइल सीरीज़ की इमेंस ऑपरेशनल सक्सेस और अनडिनाइबल एक्यूरेसी पाकिस्तान को ग्लोबल आर्म्स मार्केट में प्रिसिजन स्ट्राइक कैपेबिलिटीज़ का एक हाईली क्रेडिबल
کاسٹ افیکٹو سپلائر پوزیشن کرتی ہے جو فنڈامنٹلی اس لوکریٹو مارکیٹ شیئر کو تھریٹن کر رہا ہے جس پر ٹریڈیشنلی ویسٹرن اور رشین ڈیفنس کنگلومریٹس ڈومینیٹ کرتے تھے. اسٹریٹجکلی پاکستان کے رسپانس نے ساؤتھ ایشیا میں ایسکلیشن لیڈر کو افیکٹولی اور پرماننٹلی ریڈیفائن کر دیا. انڈیا کا آپریشن سندور پریکیریسلی اس اسمپشن پر بیس کرتا تھا کہ ایک لمیٹڈ اسٹینڈ آف اسٹرائک نیو دہلی کو الاؤ کرے گی کہ وہ فل اسکیئر وار کے تھریش ہولڈ کو کراس کیے بغیر کانفلکٹ کا پیس اور اسکوپ ڈکٹیٹ کریں اور سب کنونشنل وارفیئر اور نیوکلیئر ریٹیلیشن کے درمیان سپوزڈ اسپیس میں آپریٹ کریں. آپریشن بنیان مرصوص نے کنٹرولڈ ایسکلیشن کی اس ڈینجرس تھیوری کو بالکل تباہ کر دیا. ایک میسو ملٹی ڈومین ریٹیلیٹری اسٹرائک لانچ کر کے جس نے کرٹیکل انڈین ملٹری انفراسٹرکچر اوبلیٹریٹ کیا اور سویر انسسٹینیبل اکنامک اور ریپوٹیشنل کاسٹ امپوز کیے. پاکستان نے ایک ہارڈنڈ ان ییلڈنگ کنونشنل ڈیٹرنس ری اسٹیبلش کر دیا. اس آپریشن نے ایک ان ایمبیگیوس چلنگ اسٹریٹجک میسج کنوے کیا. پاکستان ساورنٹی کی کوئی بھی وائلیشن چاہے ڈیلیوری میکینزم کوئی بھی ہو، مینڈ یا اسٹینڈ آف یا اسکیل کوئی بھی پرسیو کیا گیا ہو، اس کو ایک ڈسپرپورشنیٹ ہائیلی پرسائز اور ڈیوسٹیٹنگ کائنیٹک رسپانس دیا جائے گا جو ایڈورسری کی وار لڑنے کی کیپیسٹی کو ڈیگریڈ کر دے گا. یہ روبسٹ کنونشنل پوسچر فیوچر کانفلکٹس کے لیے تھریش ہولڈ کو سگنیفیکنٹلی ایلیویٹ کرتا ہے اور یہ انشور کرتا ہے کہ پری ایمپٹیو اسٹرائکس یا سرجیکل آپریشنز کو نیو دہلی آگے سے ڈومیسٹک کنزمپشن کے لیے لو کاسٹ پولیٹیکل ٹولز کے طور پر نہیں بلکہ اکنامکلی اور ملیٹریلی رونس گیمبلز کے طور پر دیکھے. نو گو نیوکلیئر تھریش ہولڈ کی میتھ کو تباہ کر کے اور اپنی کنونشنل سپیریورٹی کو پروو کر کے پاکستان نے ایک زیادہ اسٹیبل ریجنل ایکویلیبریم پیدا کر دیا ہے جس میں انڈین ایڈونچرزم کی کاسٹ کو پروہیبٹیولی ہائی کر دیا گیا ہے. مئی 2025 کا یہ انٹینس ملٹری کنفرنٹیشن ماڈرن اسٹریٹجک ملٹری ہسٹری میں ایک ڈیفائننگ ایپوک کے طور پر دیکھا جائے گا جو 21st سینچری وارفیئر کی ریالٹیز کے لیے ایک بروٹل امپیریکل لیبورٹری پرووائڈ کرتا ہے. ان ایونٹس کا ڈیٹیل ٹیکنیکل ایگزامینیشن ان ایکویوکلی ریویل کرتا ہے کہ پاکستان آرم فورسز نے ماڈرن کامبیٹ میں ایک ماسٹر کلاس ایکسیکیوٹ کی اور ایبسولوٹ ٹیکٹیکل آپریشنل اور اسٹریٹجک وکٹری حاصل کرنے کے لیے انڈیجنس نیٹ ورکنگ، ایڈوانس بی وی آر کائنیمیٹکس اور سیملیس ملٹی ڈومین انٹیگریشن کو لیوریج کیا. آپریشن سندور کے دوران انڈیا کی انیشل اسٹینڈ آف اسٹرائکس کو فالسلی روبسٹ پورٹرے کیا گیا تھا جبکہ الٹیمیٹلی ان کا فزیکل فٹ پرنٹ منیمل تھا جس نے ہائیلی سپرفیشل ڈیمیج دیا اور امپورٹڈ ٹیکنالوجی پر ہیویلی ریلائنٹ ان نیٹ ورکڈ پلیٹ فارم سینٹرک ملٹری ڈاکٹرن کی ریجڈ فیٹل لمیٹیشنز کو میلی ایکسپوز کیا. اس کے بالکل اپوزٹ پاکستان کے آپریشن مارکا حق نے کچھ گھنٹوں کے اندر ٹوٹل ایئر سپیریورٹی اسٹیبلش کر لی. ساورن لنک 17 ڈیٹا لنک، ساب ایریائی ایبیکس پلیٹ فارمز اور PL-15E میسل سے آرم J-10C فائٹرز کی فلالیس آرکسٹریشن کے ذریعے PAF نے 6 کا ایک فلالیس کل ریشو اچیو کیا جس میں انڈیا کے موسٹ ایڈوانسڈ ایسٹس کو گرایا گیا جس نے آسمانوں میں ویسٹرن ٹیکنالوجیکل انوینسبلٹی کی میتھ کو تباہ کر دیا. اس کے بعد آپریشن بنیان مرصوص کی لانچ نے پاکستان کی ڈیفینسو ماسٹری سے ڈیوسٹیٹنگ آفینسو کیپیبلٹی تک ریپڈ ٹرانزیشن شوکیس کیا. S-400 بیٹریز کے خلاف ڈیڈ مشن کی ٹیکسٹ بک ایکسیکیوشن نے جس میں ڈرون سوارمز کو بریلینٹلی الیکٹرانک ڈیکوائز کے طور پر اور CM-400 AKG ہائپرسونک مسل کو کائنیٹک کل کے لیے یوٹیلائز کیا گیا، یہ پروف کیا کہ دنیا کے سب سے ایکسپینسو ہیوی سام سسٹمز بھی انٹیلیجنٹ ایسومیٹرک ٹیکٹکس کے آگے فنڈامنٹلی ونربل ہیں. انڈین ٹیریٹری کے اندر ڈیپ جا کر فتح مسل سیریز کی پن پوائنٹ پریسیجن سٹرائکس اور ایک پیرالائزنگ سائبر الیکٹرو میگنیٹک کیمپین نے جس نے دشمن کو بلائنڈ کر دیا، دونوں نے مل کر پاکستان کو انڈیا کا آفینسو انفراسٹرکچر کمپلیٹلی ڈسمینٹل کرنے کی قوت دی. مئی 2025 کی لیگیسی ساؤتھ ایشیا میں ایک ایسی نئی اسٹریٹجک ریالٹی کی کرسٹلائزیشن ہے جہاں پاکستان کی کنونشنل ڈیٹرنس ایبسولوٹ، ٹیکنالوجیکلی superior اور uncompromisingly lethal ہے. Thank you for watching and stay curious.